अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, सारा दिन मीडिया पे यही खबर जीनत बनी रही कि इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब की जो ज़मान पाक में मुलाकात हुई है वो कोई अच्छी नहीं रही। और शाह महमूद कुरैशी साहब जिस तरह चमकते चेहरे के साथ ज़मान पाक में इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए आए थे, वो मुलाकात बहुत ज़्यादा मांद पड़ गई और शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो बुझे चेहरे के साथ ज़मान पाक से रवाना हो गए। ये मामला कुछ दिन पहले उस वक्त सामने आया था जब फवाद चौधरी साहब और आमिर कियानी साहब और इमरान इस्माइल साहब और महमूद मौलवी साहब ने अडयाला जेल के बाहर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। खैर, आमिर कियानी साहब उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल नहीं थे, लेकिन फवाद चौधरी साहब और इमरान इस्माइल साहब और महमूद मौलवी साहब ने शाह महमूद कुरैशी साहब से अडयाला जेल में मुलाकात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और मीडिया को ये बताया था कि कुछ दिनों के बाद जो मामलात हैं वो वाज़ेह तौर पर सामने आ जाएंगे। फवाद चौधरी साहब और उनके साथियों की शाह महमूद कुरैशी साहब से अडयाला जेल में जो मुलाकात हुई थी, ज़राए ने यह दावा किया था कि फवाद चौधरी साहब और उनके साथियों की तरफ से शाह महमूद कुरैशी साहब को यह बावर करवाया गया है कि शाह महमूद कुरैशी साहब जेल से बाहर आके ज़मान पाक में इमरान खान साहब से मिलें और उन्हें बताएं कि वो फ़िलहाल पार्टी से अलग हो जाएं, मियां नवाज शरीफ के फार्मूले पर अमल करें, जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब ने 2017 में पार्टी से अलहदगी इख्तियार कर ली थी, अपने आप को माइनस कर दिया था और जो उनके भाई हैं शहबाज शरीफ साहब, उनको पार्टी का सदर नामजद कर दिया था। तो इसी तरह फिर नवाज शरीफ साहब की जो पार्टी थी मुस्लिम लीग नवाज, उसने सरवाइव किया था। तो आप भी शाह महमूद कुरैशी साहब इमरान खान साहब के पास जाके उन्हें यह पैगाम दें कि वो भी पीटीआई से अलहदा हो जाएं, चेयरमैनशिप से अलहदा हो जाएं और जो पार्टी का झंडा है वो शाह महमूद कुरैशी साहब के हाथ में दे दें। क्योंकि फवाद चौधरी साहब हों या आमिर कियानी साहब हों, इमरान इस्माइल साहब हों या महमूद मौलवी साहब हों और या जो दीगर पीटीआई रहनुमा हैं, वो तो ये चाहेंगे कि वो पीटीआई में ही रहें, चाहे इमरान खान साहब पीटीआई से माइनस हो जाएं, लेकिन उनका जो तड़का है ना वोट का, वो इमरान खान साहब के साथ ही हो, क्योंकि इमरान खान साहब की सपोर्ट होगी तो ही इन रहनुमाओं को वोट मिलेगा। अगर इमरान खान साहब इन रहनुमाओं को अलहदा कर देते हैं तो फिर इनको वोट तो इमरान खान साहब का नहीं मिलेगा, फिर ये ज़ीरो ही तस्वुर होंगे सियासत में। तो ये सिर्फ एक ज़राए का दावा था कि जो मुलाकात हुई है फवाद चौधरी साहब और उनके साथियों की शाह महमूद कुरैशी साहब से जेल में, तो शाह महमूद कुरैशी साहब को यही पैगाम दिया गया है कि वक्ती तौर पे इमरान खान साहब जो हैं वो पार्टी से अलहदा हो जाएं और जो लीडरशिप है वो शाह महमूद कुरैशी साहब के हाथ में दे दें और शाह महमूद कुरैशी साहब फिर पार्टी को चलाएं। 2 दिन पहले शाह महमूद कुरैशी साहब को जेल से रिलीज़ किया गया और हैरान कुन तौर पर शाह महमूद कुरैशी साहब को दोबारा अरेस्ट नहीं किया गया। और इसके अलावा शाह महमूद कुरैशी साहब ने रिलीज़ होने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं की, पार्टी छोड़ने का भी नहीं कहा और पार्टी ओहदों से दस्तबरदारी का भी नहीं कहा। और शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये ज़रूर कहा कि वो पहले इमरान खान साहब से मिलने ज़मान पाक जाएंगे और फिर उसके बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। और फिर शाह महमूद कुरैशी साहब इमरान खान साहब से मिलने रोशन चेहरे के साथ ज़मान पाक आए और फिर उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब बुझे चेहरे के साथ ज़मान पाक से चले गए, लेकिन उन्होंने मीडिया से भी बात नहीं की। ज़राए ये दावा करते हैं, सारा दिन मीडिया पे यही खबर चलती रही और कोई अंदरूनी ज़राए का दावा करता रहा और इस स्टोरी को लोगों ने बहुत मज़े लेके उस पर तबसरे किए, बहुत इस स्टोरी को रगड़ा घिसा दिया इस स्टोरी को कि शाह महमूद कुरैशी साहब और इमरान खान साहब की जो ज़मान पाक में मुलाकात हुई है वो अच्छी नहीं हुई और तंदो तेज़ जुमलों का एक दूसरे में तबादला हुआ है। और कुछ लोगों ने तो अपनी स्टोरी को इस तरह से मिर्च मसाला लगाया कि उन्होंने ये तक कह दिया कि मुलाकात में शाह महमूद कुरैशी साहब और इमरान खान साहब एक दूसरे से दस्तो गिरेबां हो गए और उसके बाद फिर शाह महमूद कुरैशी साहब कपड़े झाड़ते हुए ज़मान पाक से रवाना हो गए। मीडिया में जो स्टोरी सामने आई है उसमें जो ज़राए हैं वो यही दावा करते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने इमरान खान साहब से जो मुलाकात की उसमें उन्हें कायल करने की कोशिश की कि वो पार्टी से अलहदा हो जाएं, पार्टी से फ़िलहाल माइनस हो जाएं और पार्टी जो है वो शाह महमूद कुरैशी साहब के हाथ में दे दें
اور پھر شاہ محمود قریشی صاحب پارٹی کو اکٹھا کریں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل بنائیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کو ٹھیک کریں، اور جب معاملات سیدھے ہو جائیں تو پھر عمران خان صاحب واپس پارٹی کو لیڈ کریں۔ لیکن اس سے پہلے عمران خان صاحب جب مائنس ہوں تو عمران خان صاحب یو کے چلے جائیں، کسی اور ملک میں چلے جائیں۔ لیکن جو خبر سامنے آئی ہے اس میں ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے عمران خان صاحب کو لندن جانے کا کہا ہے کہ عمران خان صاحب فی الحال لندن چلے جائیں، اور جو ان کے پیچھے پی ٹی آئی ہے، جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، وہ اپنی سیاست کریں، اور جب پارٹی مضبوط ہو جائے جو ابھی بالکل لڑکھڑا چکی ہے، ٹوٹ چکی ہے اور ریزہ ریزہ ہو چکی ہے، تو اس کے بعد یہ پارٹی جب مضبوط ہو جائے گی تو عمران خان صاحب واپس آ جائیں گے۔ اچھا، اب یہ جو سٹوری ہے نا، سب نے اسی سٹوری کے اوپر تکیہ کیا ہوا ہے۔ میرا جو پوائنٹ آف ویو ہے نا وہ بالکل ہی مختلف ہے اس سٹوری سے۔ وہ اس وجہ سے مختلف ہے کہ یہ جو سٹوری ہے نا، اس میں کسی قسم کی کوئی سچائی مجھے نظر نہیں آتی، کیونکہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو بیانیہ ہے کہ عمران خان صاحب باہر چلے جائیں، اور عمران خان صاحب کی طرف سے یہ بیانیہ بنایا گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یہ کہتی ہے کہ عمران خان صاحب باہر چلے جائیں، تو یہ بالکل جو ہے نا یہ جھوٹا بیانیہ ہے۔ اس میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کبھی نہیں چاہے گی کہ عمران خان صاحب اس ملک سے نکلیں 9 مئی کے واقعات کے بعد، جس طرح سے وہ سازشوں میں ملوث رہے ہیں اور ابھی بھی وہ سازش ہی کر رہے ہیں کہ وہ باہر جائیں اور پھر وہاں باہر سے بیٹھ کے، باہر کی ایجنسیز کے ساتھ بیٹھ کے پاکستان کے خلاف سازشیں کریں۔ اور اگر عمران خان صاحب کو باہر بھیجنے کی آفر ہوئی ہے، چلیں فرض کر لیں، تو پھر عمران خان صاحب کا نام اور بشرا بی بی کا نام جو ہے وہ ای سی ایل میں کیوں ہے، نو فلائی لسٹ میں کیوں ہے؟ تو یہ سارا جھوٹا بیانیہ ہے۔ اور عمران خان صاحب نے جو 9 مئی کے واقعات کروائے ہیں نا، تو اسٹیبلشمنٹ اب ان کے سر پہ پیار سے ہاتھ تو نہیں پھیرے گی نا۔ اسٹیبلشمنٹ ان سے کیا اتنی خوش ہے کہ وہ چاہتی ہے کہ عمران خان صاحب کے سر پہ جنرل کی ٹوپی بھی رکھیں، عمران خان صاحب کو اسی خوشی میں پتاشے بھی کھلائیں، عمران خان صاحب کو کھیر پیڑے بھی کھلائیں، عمران خان صاحب کے سر پہ دست شفقت بھی رکھیں، عمران خان صاحب نے جو 9 مئی کے واقعات کروائے ہیں اس کے حوالے سے عمران خان صاحب کو اسٹیبلشمنٹ گارڈ آف آنر بھی پیش کرے، اور پھر اس کے بعد انہیں لندن کا ٹرپ بھی آفر کرے کہ جائیں خان صاحب، آپ لندن جائیں، بچوں سے ملیں، وہاں کی ٹھنڈی ہوا کھائیں، وہاں بیچ پہ بیٹھیں، دھوپ سیکیں، اور پھر اس کے بعد جب آپ کا دل کرے تو پھر آپ پاکستان واپس آ جائیں، اور آپ کے لیے پی ایم شپ کی سیٹ جو ہے وہ تیار ہوگی، اور آپ سکون سے آ کے وہ پی ایم شپ کی سیٹ پہ بیٹھ جائیں، اور بس اللہ اللہ خیر صلاح۔ تو جناب ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ عمران خان صاحب پارٹی چھوڑ دیں اور باہر چلے جائیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ان کو کسی نے کوئی نہیں جانے دینا۔ اور یہ عمران خان صاحب بیانیہ جو ہے باہر جانے کا اس وجہ سے بنا رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان صاحب کو جانے نہیں دیا اور نہ ہی جانے دینا ہے، اور عمران خان صاحب اپنے لوگوں میں ہمیشہ یہ بیانیہ بناتے رہے ہیں اور یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے رہے ہیں کہ خان جیسا جو بہادر ہے نا وہ تو پاکستان میں پیدا ہی نہیں ہوا، اور عمران خان صاحب ابھی بھی یہی تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ڈٹا ہوا ہوں، اور اسٹیبلشمنٹ مجھے باہر بھیجنے کا کہہ رہی ہے، اور میں دیکھو میں نہیں جا رہا، جبکہ سٹوری بالکل الٹ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان کو باہر جانے ہی نہیں دے رہی، اور یہ اسی وجہ سے یہ بیانیہ بنا رہے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ مجھے باہر بھیجنا چاہتی ہے، اسٹیبلشمنٹ مجھ سے اتنی تنگ ہے کہ وہ مجھے باہر بھیجنا چاہتی ہے، لیکن میں ڈٹا ہوا ہوں آپ لوگوں کے حقوق کے لیے، پاکستان کی خاطر ڈٹا ہوا ہوں، پاکستان کی آزادی کے لیے ڈٹا ہوا ہوں، تو اسی وجہ سے میں پاکستان میں ہی ہوں، میں باہر نہیں جاؤں گا، میں سر کٹا دوں گا لیکن میں باہر نہیں جاؤں گا۔ اور ان کے جو کارکنان ہیں وہ خان صاحب پر رشک کر رہے ہیں، خان صاحب پر فخر کرتے ہیں کہ واہ جی واہ، خان صاحب باہر نہیں جا رہے، خان صاحب سر کٹا دیں گے لیکن خان صاحب پیچھے نہیں ہٹیں گے، خان صاحب باہر نہیں جائیں گے، خان صاحب ڈیل نہیں کریں گے۔ خان صاحب نے بہادری کیا دکھانی ہے؟ خان صاحب کورٹ میں جائیں تو خان صاحب نے بالٹی سر پہ رکھی ہوئی ہوتی ہے، اس سے زیادہ بزدلی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اور پاکستان میں ایسا کون سا سیاسی رہنما آیا ہے جو کورٹ میں سر پہ بالٹی رکھ کے پیش ہوا ہو اور جو گرفتاری سے ڈرتا ہو؟ بے نظیر صاحبہ کو ہی دیکھ لیں، اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو دیکھ لیں، آصف علی زرداری صاحب کو دیکھ لیں، جنہوں نے تو اپنی آدھی زندگی جو ہے وہ جیل میں ہی گزاری ہے، میاں نواز شریف کو دیکھ لیں، مریم نواز صاحبہ کو دیکھ لیں، اور بھی بہت سارے لیڈر آئے ہیں جو جیلوں میں رہے ہیں، لیکن نہ جانے کیوں عمران خان صاحب چند ایک دنوں کی جیل میں جانے سے بھی ڈرتے ہیں۔ میرا یہی خیال ہے
کہ शाह महमूद कुरैशी साहब हों या इमरान खान साहब हों, ये सब एक ही हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस ही क्यों ना हो या वो हमारे सदर साहब ही क्यों ना हो, ये सब एक ही हैं और मिल के ही फैसला करते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब के पास इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है कि वो इमरान खान साहब के साथ ही रहें। अगर वो इमरान खान साहब से लड़ाई कर लेते हैं, नाराज़गी इख्तियार कर लेते हैं, दूरी इख्तियार कर लेते हैं, तो उनका सियासी मुस्तकबिल इन हालात में तारीख हो जाता है, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब को ना तो नून लीग ने लेना है और ना ही पीपल्स पार्टी ने लेना है। तो फिर शाह महमूद कुरैशी साहब आज़ाद हैसियत में मुल्तान की सियासत में अपना नाम, अपनी जगह कायम नहीं रख पाएंगे। तो इसी वजह से शाह महमूद कुरैशी साहब के लिए इमरान खान साहब से बिगड़ना मुनासिब नहीं है। तो इमरान खान साहब ने जो भी शाह महमूद कुरैशी साहब को कहा होगा उस मुलाकात में जो ज़मान पाक में हुई, तो शाह महमूद कुरैशी साहब उसी हुक्म को मानेंगे। और अगर शाह महमूद कुरैशी साहब को दोबारा जेल भी जाना पड़ा तो शाह महमूद कुरैशी साहब को जाना पड़ेगा, मजबूरी है शाह महमूद कुरैशी साहब की। लेकिन ये बात तय है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान साहब को सियासत में नहीं आने देगी, ये बात मैं आपको बार बार बता चुका हूँ। और इमरान खान साहब के बयानिए को सपोर्ट नहीं करेगी। इमरान खान साहब के बयानिए की बुनियाद पर पीटीआई को आइंदा की इलेक्शन में हिस्सा लेने नहीं देगी। एक और अहम खबर भी सामने आई है जो मैंने आपको पहले ही अपने वीलॉग में बता दी थी कि जो मुस्लिम लीग नून है वो जहांगीर तरीन ग्रुप या उनकी जो अब पार्टी आई है, हम पार्टी कह सकते हैं, जो नई पार्टी आई है उनकी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, आपस में सीट एडजस्टमेंट कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया था कि तरीन साहब जो हैं वो आइंदा इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून के साथ अपना कुछ ना कुछ मामला सेटल करेंगे। और आज जो हमारे मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं अताउल्लाह तारड़ साहब, उन्होंने मीडिया से बात की और उन्होंने ये ऐलान किया तकरीबन कि तरीन ग्रुप के साथ मुस्लिम लीग नून जो है वो आइंदा इंतखाबात में सीट एडजस्टमेंट करने जा रही है, जिनमें तरीन ग्रुप के साहिवाल से नौमान लंगड़ियाल साहब और फैसलाबाद से अजमल चीमा साहब और झंग से फैसल जबुआना साहब वो मुस्लिम लीग नून के साथ सीट एडजस्टमेंट करेंगे। और ये गालबन मजबूत उम्मीदवार हैं तरीन ग्रुप के। तो मेरा ख्याल है कि नून लीग तरीन ग्रुप के साथ इन सीटों पे एडजस्टमेंट करेगी और इनको कामयाब होने का मौका देगी तीनों उम्मीदवारों को। जैसा कि मैंने आपको कल के वीलॉग में बताया था कि तरीन साहब जो हैं उन्होंने अपनी पार्टी का नाम अनाउंस कर दिया है जिसका नाम है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी। और बाकायदा कल जो तकरीब हुई है उसमें भी उन्होंने अपनी पार्टी का ऐलान किया और उसमें पीटीआई के बड़े बड़े नाम भी शामिल थे, जिनमें अली जैदी साहब थे और महमूद मौलवी साहब थे, इमरान इस्माइल साहब थे और फवाद चौधरी साहब जो थे वो तो मुंह छुपाया हुआ था, उन्होंने वो स्टेज पर नहीं बैठे। और इसके अलावा फिरदौस आशिक अवान साहिबा थीं, खैर वो तो सारी पार्टियों में रही हैं सिवाय नून लीग के। और भी बहुत से रहनुमा थे, तकरीबन 100 के करीब थे जो तरीन ग्रुप में शामिल हुए, तरीन साहब की पार्टी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हुए। और फवाद चौधरी साहब हों, इमरान इस्माइल साहब हों, अली जैदी साहब हों और आमिर कियानी साहब हों और महमूद मौलवी साहब हों और फिरदौस आशिक अवान साहिबा हों, तो बहुत से ऐसे रहनुमा हैं जो पीटीआई में शामिल थे। तो उनके लिए नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरवाजे तो हमेशा के लिए बंद हैं। तो उनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन रह जाता था कि वो जहांगीर तरीन साहब की पार्टी में चले जाएं। अभी भी जो फवाद चौधरी साहब हैं उन्होंने ये गुंजाइश पैदा करने की कोशिश की है कि हो सकता है कि उनकी कहीं ना कहीं इमरान खान साहब से डील हो जाए और उनको जो वोट है इमरान खान साहब का वो आम इंतखाबात में मिल जाए। लेकिन ऐसा होता दिखाई नहीं दे रहा। इमरान खान साहब का वोट फवाद चौधरी साहब को नहीं मिलेगा। फवाद चौधरी साहब अगर ऐसा सोचते भी हैं तो फिर वो गलत सोचते हैं। और पीटीआई के रहनुमाओं की भी यही सोच होगी, चाहे वो जहांगीर तरीन साहब की पार्टी में चले भी गए हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं ये सोचते होंगे कि कुछ ऐसा मुआवजा ही हो जाए कि इमरान खान साहब की पार्टी दोबारा से सीधी हो जाए, इस्टेब्लिशमेंट से सुलह हो जाए और इमरान खान साहब का वोट उनको आम इंतखाबात में मिल जाए। लेकिन इन सब की मजबूरी है कि इनको जहांगीर तरीन साहब की पार्टी में ही
آنا ہے، اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ میرا یہ تجزیہ ہے کہ آئندہ عام انتخابات میں جہانگیر ترین صاحب کے جو بہت ہی قریبی لوگ ہیں وہ الیکشن جیت سکتے ہیں، کیونکہ ان کی مسلم لیگ نون کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے گی۔ لیکن جو ترین صاحب کی پارٹی ہے نا، استحکام پاکستان پارٹی، یہ جو ہے نا، یہ ایک بہت بڑا کھو ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا۔ اور جو برساتی مینڈک ہیں نا، پی ٹی آئی کے جتنے بھی رہنما ہیں، جو ٹوٹی ہے پارٹی پی ٹی آئی کی، تو اب ان غریبوں نے بھی تو کہیں نہ کہیں تو سیاست کرنی ہے، اور ان میں زیادہ تر پی ٹی آئی میں اپرچونسٹ ہی تھے۔ تو یہ جو سارے برساتی مینڈک ہیں نا، یہ سارے جہانگیر ترین صاحب کی پارٹی استحکام پاکستان پارٹی میں اسی وجہ سے شامل کیے گئے ہیں کہ ان کی اور کہیں جگہ نہیں تھی۔ اور خصوصاً ترین صاحب کی جو پارٹی بنائی گئی ہے نا، وہ بھی اسی وجہ سے بنائی گئی ہے کہ یہ جو برساتی مینڈک ہیں نا، ان کے لیے جگہ نکالی جائے اور ان سب کو استحکام پاکستان پارٹی میں ہی جگہ دی جائے۔ بعد میں دیکھیں گے کون الیکشن جیتتا ہے اور کون ہارتا ہے۔ اور یہ جو جن کو میں برساتی مینڈک کہہ رہا ہوں، جو اپورچونسٹ ہیں، یہ تو ویسے بھی الیکشن نہیں جیتیں گے، کیونکہ ان کی کوئی بیس نہیں ہے۔ ان کو تو پارٹی کا ووٹ پڑتا تھا، عمران خان صاحب کا ووٹ پڑتا تھا۔ تو جب عمران خان صاحب کا ووٹ ہی ان کو نہیں ملے گا، ان کے سر پر سے عمران خان صاحب کا دست شفقت ہی ہٹ جائے گا، تو نہ نون لیگ کا نہ پیپلز پارٹی کا ان کو ووٹ پڑنا ہے۔ اور ان کی ذاتی تو اپنی کوئی حیثیت ہے نہیں، سوائے یہ لوگ زبان ہی چلا سکتے تھے، اس کے علاوہ تو یہ کچھ کر نہیں سکتے تھے۔ تو اس کے بعد ہی ان کی زبان کی خرابی کی وجہ سے ہی ان لوگوں کو، زیادہ تر لوگوں کو، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے شامل نہیں کیا۔ تو اب ان کے پاس یہی ہے کہ ان کو جو کرسی ترین صاحب کی پارٹی میں ملتی ہے، یہ فی الحال اسی پہ ہی بیٹھ جائیں، بھاگتے چور کی لنگوٹی ہی صحیح، یہی سمجھ لیں۔ اب ایک اور اہم خبر کہ عمران خان صاحب کی نیب میں کل پیشی تھی، اور عمران خان صاحب سے نیب میں 4 گھنٹے تک سخت سوالات کیے گئے، اور عمران خان صاحب کبھی پانی مانگتے تھے، کبھی جوس مانگتے تھے، اور جو ذمہ داری تھی وہ کسی اور پر وہ ڈال دیتے تھے القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے۔ کبھی وہ شہزاد اکبر پر الزام ڈال دیتے تھے، کبھی وہ کابینہ پر الزام ڈال دیتے تھے، لیکن وہ یہی کہتے رہے کہ مجھے کچھ نہیں پتا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، یہ تو شہزاد اکبر صاحب نے کیا، مجھے تو کوئی آئیڈیا ہی نہیں تھا، انویلپ بند تھا، کابینہ سے منظوری ہو گئی، مجھے تو آئیڈیا ہی نہیں تھا، جو کیا وہ شہزاد اکبر صاحب نے کیا۔ اب القادر ٹرسٹ کیس جو ہے عمران خان صاحب کے خلاف اور بشریٰ بی بی کے خلاف، وہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، میں اس کے بارے میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں، اور اس میں عمران خان صاحب کی نااہلی جو ہے وہ طے ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب پہ بہت جلد آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت بھی کارروائی ہوگی، اور عمران خان صاحب اس حوالے سے بہت زیادہ خوفزدہ ہیں کہ ان کے خلاف جو فوج ہے وہ اپنا سخت موقف اختیار کیے ہوئے ہے، اور وہ عمران خان صاحب کو کسی بھی صورت معاف کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ عمران خان صاحب فوج کے خلاف 9 مئی کو سازش میں مصروف رہے ہیں، اور عمران خان صاحب نے فوج کے خلاف جو بڑی سازش کی وہ 9 مئی کو ہی ناکام ہو گئی، اور جب سازش ناکام ہوتی ہے تو اس کے بہت زیادہ خطرناک نتائج مرتب ہوتے ہیں۔ تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔